दीमक ज़दा मोहब्बत, असकलम साइमा अकरम चौधरी, केस नंबर 14। ओह माय गॉड, आपके साथ मसला क्या है? आखिर क्यों ज़रा ज़रा सी बात पर रोने लगती हैं? वो गाड़ी अपने घर के सामने रोक चुका था, अब मसनूई गुस्से से उसे घूर रहा था। पता नहीं। आयशा ने बाजू की पुश से अपनी आंखों को बेदर्दी से रगड़ा। उसी लम्हे घर का गेट खुला। अंदर से निकलने वाली गाड़ी की ड्राइविंग सीट पर बैठे शख्स ने बेयकीन नजरों से सड़क पर खड़ी गाड़ी को देखा। गाड़ी उनकी गाड़ी के पास आकर रुकी। रामिस, मामा की मेडिसिन ले आए हो? एक मानूस लहजा आयशा की समातों से टकराया। उसने झटके से सर उठाकर रामिस के दाएं जानिब खड़ी गाड़ी को देखा। उसे शौक सा लगा। ओ भाई आप! वो एकदम चौंका। उसने गाड़ी के खुले शीशे में से अपने बिल्कुल पास खड़ी गाड़ी में बैठे अपने भाई को देखा तो वो हल्का सा घबराया। जी ले आया हूँ, उसने उजलत भरे अंदाज में जवाब दिया, जबकि उसकी बात सुनते ही वो अपनी गाड़ी जन करके निकाल कर ले गए। उनकी इस हरकत पर रामिस अच्छा खासा शर्मिंदा हुआ। आई एम सॉरी, भाई कुछ जल्दी में थे इसलिए मैंने आपका तारुफ नहीं करवाया। उसने ज़बरदस्ती मुस्कुराते हुए उसकी तरफ देखा, जो बिल्कुल हकदक अंदाज में गाड़ी को किसी तेज रफ्तार ट्रेन की तरह आगे बढ़ते हुए देख रही थी। ये तुम्हारे भाई हैं? आयशा ने अपने खुश्क होंठों को चबाते हुए बमुश्किल पूछा तो वो फीके से अंदाज में मुस्कुरा दिया। और भाभी? आयशा ने दिल पर पत्थर रखकर सवाल कर ही लिया। कौन सी भाभी भई? उसने हैरानगी से आयशा का फीका चेहरा देखा। तुम्हारे भाई की शादी नहीं हुई क्या? आयशा ने इस तरह जाबिया लहजे में पूछा तो वो बेख्तियार हंस पड़ा। नहीं भाई नहीं। किसने कह दिया? इंटरनेशनल कंवारे हैं भाई। रामिस की बात पर आयशा का दिल धक करके रह गया। उसने सख्त बेयकीनी से रामिस का चेहरा देखा। लेकिन आप भाभी का क्यों पूछ रही हैं? रामिस ने बड़ा अक्लमंदाना सवाल बड़े मौके पर किया था, लेकिन उसे अंदाजा नहीं था कि ये सवाल उसे खासा महंगा पड़ेगा। आयशा उसके सवाल को सुनते ही दोनों हाथ चेहरे पर रखकर जो रोना शुरू हुई तो रामिस के हाथ पैर फूल गए। सकीना, क्या ये जरूरी है कि जिसके साथ मोहब्बत की जाए उसे जिंदगी का साथी भी बनाया जाए? डॉक्टर खावर शाम को घर जाते हुए लान की उस साइड की तरफ निकल आए जहां व्हीलचेयर पर बड़ी फुर्सत से किताब पढ़ती सकीना को मुखातिब किया। ये जरूरी नहीं है डॉक्टर साहब। सकीना के जवाब ने उन्हें हैरान किया। वो उसके बिल्कुल सामने रखे बेंच पर बैठ गए। फिर शादी किससे की जाए? डॉक्टर खावर ने दिलचस्पी से उसका संजीदा चेहरा देखा। वो बोगनवेलिया की बेल के नीचे थी। उनाबी रंग के फूल चारों जानिब बिखरे हुए थे। शादी उससे की जाए जो आपसे मोहब्बत करता हो, सकीना ने बड़े आराम से जवाब दिया। लो, ये क्या बात हुई? उन्हें जवाब पसंद नहीं आया। अपने दिल को छोड़कर कौन बंदा किसी दूसरे के दिल की परवाह करता है? उन्होंने शौक लहजे में उसे छेड़ा। जो बंदा सिर्फ अपने ही दिल की सुनता है तो फिर दिल भी किसी जिद्दी बच्चे की तरह ही उसे ख्वार करता है। जब आप दूसरों की परवाह करती हैं तो अल्लाह आपके लिए भी आसानियां दे देता है। अल्लाह आसानी के साथ वही मोहब्बत क्यों नहीं दे देता? डॉक्टर खावर को उससे बहस करने में मजा आने लगा। एक बात याद रखिएगा, मोहब्बत के सफर में चाहने से ज्यादा चाहे जाने का एहसास ज्यादा दिलकश होता है। जब आप मोहब्बत नाम का कटोरा लेकर किसी के पीछे निकलते हैं तो आपको कई चीजों की कुर्बानी देना पड़ती है, जिसमें सरे फहरिस्त आपकी इज्जत नफ्स है। उसके बरअक्स इंसान को यह एहसास होता है कि उसे चाहा जा रहा है, तो चाहे जाने का एहसास किसी नशे की तरह उसको कई कई दिन तक मदहोश किए रखता है। बेशक तजर्बा करके देख लें। सकीना ने अपने दिल की धड़कनों को बेरब्त होने से बचाया। जब इंसान का अपना दिल ही बुझ जाए तो वो किसी और की मोहब्बत से कैसे दिल बहलाए? डॉक्टर खावर ने अफसुर्दगी से कहा। दूसरों की मोहब्बतें सिर्फ दिल बहलाने का जरिया थोड़ी होती हैं। सकीना को उनकी बात अच्छी नहीं लगी, इसलिए फौरन इजहार कर दिया। आई एम सॉरी सकीना, मेरा हरगिज ये मतलब नहीं था। डॉक्टर खावर ने बौखलाकर सफाई दी। दूसरों की मोहब्बतें हमें बगैर ख्वार किए हुए मिल जाती हैं ना, इसलिए हमें उसकी कदर नहीं होती। सकीना का दिल अभी भी साफ नहीं हुआ। अच्छा, अगर ये बात है तो बताओ कि इजाज से क्यों चिढ़ती हैं आप? डॉक्टर खावर ने उसे एक लम्हे में लाजवाब किया। मुझे अच्छा नहीं लगता वो, उसने अपनी उंगलियां मसलते हुए बेचारगी से कहा। उसकी बात पर डॉक्टर खावर के हलक से निकलने वाला कहकहा बड़ा जानदार था। सकीना सख्त खफत का शिकार हुई। सकीना अल्लादिता, दूसरों को समझाना और नसीहत करना दुनिया का जितना आसान काम है, खुद उस पर अमल करना उतना ही मुश्किल होता है। उन्होंने मुस्कुराते हुए उसे बताया। डॉक्टर साहब ठीक कहते हैं आप,
इंसान का अपना दिल ही किसी तरह काबू नहीं आता। सकीना बेबसी के एहसास के साथ मुस्कुराई। अच्छा ये बताओ कि ऑपरेशन के बाद की जिंदगी के बारे में क्या सोचा है? डॉक्टर खावर ने उसका ध्यान बटाने को पूछा। सच्ची बात बताऊं डॉक्टर साहब? वो थोड़ा सा झिझकी। हाँ हाँ क्यों नहीं, डॉक्टर खावर ने नरमी से कहा। मेरा अब कुछ भी सोचने को दिल ही नहीं करता। ऐसे लगता है जैसे जिंदगी में कोई फुल स्टॉप सा लग गया हो। उसकी आंखों में रंज झलका और डॉक्टर खावर को मुस्तरब कर गया। ऐसी बातें नहीं करते सकीना, अच्छा अच्छा सोचते हैं। उनकी आंखों में सकीना के लिए एक खामोश दिलासा था। बहुत अरसा मैंने बहुत अच्छा सोच कर देख लिया। अब खुद को अल्लाह की मर्जी पर छोड़ दिया है। उसने अपने गोद में गिरे बोगनवेलिया के फूल फिजा में उछाले। जब अल्लाह की मर्जी पर छोड़ दिया है तो ऐसी बातें नहीं करते जिससे लगे कि मजबूरन ये फरीजा सरअंजाम दिया गया है। डॉक्टर खावर ने उसे समझाने की गर्ज से कहा तो वो उदासी से सर हिलाकर रह गई। मैंने आपके लिए एक काम सोचा है। डॉक्टर खावर की बात ने उसे तजस्सुस में मुब्तला किया। मेरे लिए? वो हैरान हुई। वो क्या? ये तो मैं आपके ऑपरेशन के बाद ही बताऊंगा इंशाअल्लाह। डॉक्टर खावर के चेहरे पर बड़ी पुरस्रार से मुस्कुराहट उभरी। उसने सर हिलाया। लेकिन मैं ये शहर छोड़कर नहीं जाना चाहती, सकीना ने बेचारगी से कहा। हम आपको इसी शहर में रखेंगे, आप बेफिक्र रहें। डॉक्टर खावर की बात पर उसका दिल थोड़ी सी खुशफहमी का शिकार हुआ। इसी शहर में? कहाँ? वो हद दर्जा ताज्जुब का शिकार हुई। कहीं भी। वो बड़े पुरवक्कार अंदाज से मुस्कुराए। सकीना के दिल में एक हशर सा बर्पा हो गया था। लेकिन कहाँ? उसने इसरार किया। ये कोई छोटा शहर थोड़ी है सकीना, उन्होंने हल्के फुल्के लहजे में मजीद कहा। और कहीं ना सही मेरा घर तो आपके लिए हाजिर है। सकीना ने झटके से सर उठाकर अपने सामने बैठे डॉक्टर खावर को देखा, जिनकी आंखों में हमेशा की तरह नरमी और चेहरे पर एक पुरखुलूस सी बेरिया मुस्कुराहट थी। सकीना को तो गोया हफ्फत क्लियम की दौलत मिल गई। दिल किसी मोरनी की तरह नाचने लगा और आंखों में जुगनुओं की एक बारात सी आकर बैठ गई। माय गॉड, अली रामिस का भाई है। अपने कमरे के कारपेट पर नंगे पांव चलते हुए उसने कोई सैकड़ों दफा सोचा। उस दिन रामिस के बेतहाशा इसरार पर भी उसने एक लफ्ज भी नहीं बताया था। अपने दिल की उथल पुथल हालत को संभालते हुए वो न जाने किस तरह अपने कमरे तक पहुंची थी। मामा के पास अंसर भाई की वालदा आई हुई थी। उसने ड्राइंग रूम में जाकर खाला को सलाम तक कहना मुनासिब नहीं समझा और अपने कमरे में आकर ही दम लिया। ओह माय गॉड, वो दोनों हाथों से अपना सर थाम कर बैठ गई। ये मैंने क्या कर दिया? फिर वो लड़की कौन थी? उसने इतने धड़ल्ले से अली का नाम क्यों लिया? दिमाग में बेशुमार सोचों ने उद्यम मचाया। रामिस तो 1000 दफ़ा अपने भाई का जिक्र कर चुका है और अगर वो वाकई उसकी कोई भाभी होती तो वो उसका जिक्र क्यों ना करता? उसने खुद को समझाया। फिर वो लड़की कौन थी? काश मुझे दोबारा कहीं मिल जाए। उसने आंखें जबरदस्ती बंद करते हुए सोफे के साथ टेक लगाई। हर दफा एक ही लड़की को क्यों? कहीं उसके भाई ने चोरी छुपे शादी तो नहीं कर रखी? दिमाग ने एक नई राह दिखाई। नहीं, ऐसे कैसे हो सकता है? वो ऐसा लगता तो नहीं। दिल ने फौरन ही उसकी तरफदारी की। मुझे अली को कॉल करनी चाहिए। उसने फौरन ही बैग उठाकर अपना सेल फोन निकाला और उसका नंबर डायल किया। बेल दूसरी जानिब जा रही थी। उसके दिल की धड़कनें एक लम्हे को रुक सी गईं। सांसों के तसलसल में भी बेकायदगी पैदा हुई। दूसरी जानिब से कॉल अटेंड नहीं की गई। आयशा का दिल एक लम्हे को रुक सा गया। उसने बेताबी से उसका नंबर दोबारा मिलाया। उस दफा तीसरी बेल पर उसकी कॉल काट दी गई। आयशा के दिल को धचका सा लगा। वो अब पागलों की तरह बार बार उसका नंबर डायल कर रही थी, लेकिन हर दफा उसकी कॉल उतनी ही बेदर्दी से काट दी जाती। अली, मेरी कॉल अटेंड करें। उसने मुख्तसर सा एक टेक्स्ट उसे भेजा। मैं आपकी आवाज सुनना नहीं चाहता। दूसरी तरफ से आने वाले मैसेज को पढ़कर आयशा को ऐसे लगा जैसे किसी ने उसे बुरी तरह जमीन पर धक्का दे दिया हो। उसने एक दफा फिर उसका नंबर मिलाया, लेकिन उस दफा नंबर पर चलने वाली टेप से उसे पता चला कि सेल फोन ही बंद कर दिया गया है। ये मेरे साथ ऐसा क्यों कर रहा है? एक परेशान कुन सोच ने उसके जहन का अहाता किया। तुमने भी तो उसके साथ ऐसा ही किया था। उसे किसी भी किस्म की सफाई का मौका दिए बगैर फर्दे जो रमायत कर दी थी। दिल ने भी ऐन मौके पर आकर उसे याद दिलाया। उसने हाथ में पकड़ा सेलफोन अब बेड पर फेंक दिया। वो हद दर्जा जहनी खलफशार का शिकार थी। उसी जहनी परागंदगी के साथ वो अपने कमरे से बाहर निकल आई। रात के 11 बज रहे थे। भाई, तबीयत ठीक है? उसने मोहित को ड्राइंग रूम के एक अंधेरे कोने में कुशन आंखों पर रखे बैठे देखा। ठीक हूँ, मोहित ने बेजारी से जवाब दिया। आयशा ने कमरे की सारी लाइट्स जला दी। आशु, लाइटें बंद कर दो।
मुझे रोशनी अच्छी नहीं लग रही। मोहित ने दोनों हाथ अपनी आंखों पर रख लिए। आयशा ने एक दफा फिर सारी लाइटें ऑफ कर दी। कमरे में बस लॉन की तरफ से खुलने वाली खिड़की की रोशनी आ रही थी। भाई, जिन लोगों से हमें मोहब्बत हो उनकी आंखों में झांकने के लिए हमें बाहर की रोशनी की जरूरत नहीं पड़ती। उनकी आंखों की नमी बराह रास्त दिल पर गिरती है। आयशा थके थके अंदाज के साथ उसके पास कारपेट पर आकर बैठ गई। ये उसका मखसूस स्टाइल था। वो अब अपनी कोहनियाँ उसकी गोद में टिकाए बड़े गौर से उसका चेहरा देख रही थी। फिर जिन लोगों से आप मोहब्बत का दावा करते हो उनसे कोई बात छुपानी भी नहीं चाहिए। मोहित ना चाहते हुए भी गिला कर गया। हम दोनों बहन भाई ही मोहब्बत के मामले में शायद बदकिस्मत वाक़े हुए हैं। आयशा के अफसुर्दा लहजे पर मोहित ने फौरन आंखें खोली। उसकी आंखों की लाली से आयशा ने बमुश्किल निगाहें चुराई। आशु, कौन था वो? मोहित ने उसके सर्द हाथ थामे और इंतहाई मोहब्बत से उन्हें अपने हाथों से हरारत बख्शी। शायद कोई मानूस अजनबी था जिसे मैंने अपनी बदगुमानी से खो दिया। आयशा अकेले ये बोझ उठाते उठाते थक गई थी, इसलिए आज ज़ब्त का पैमाना छलक ही गया। ये मोहब्बत इतनी बदगुमा क्यों होती है? मोहित के अपने दिल के सारे टांके भी उधड़ गए। मोहब्बत ही तो बदगुमा होती है, वरना दूसरे जज्बों के मामले में तो हम लापरवाह होते हैं। जिस चीज़ की परवाह होती है उसी चीज़ के खो जाने का अंदेशा हमें हलकान किए रखता है और हम छोटी छोटी बातों पर बड़े बड़े रद्द अमल जाहिर करने लगते हैं। आयशा ने अपना निचला लब कुचलते हुए वजाहत दी। क्या उसने आपको फ़ोन नहीं किया? आयशा ने उसकी खामोशी से घबरा कर पूछा। नहीं, वो भी शायद मेरी तरफ से बदगुमान हो गई है, मोहित ने रंज भरे अंदाज से कहा। मोहब्बत ज्यादा देर बदगुमान रह ही नहीं सकती। दिल कोई ना कोई मंतक या दलील ढूंढ ही लाता है। आयशा ने मोहित का हाथ दबाकर तसल्ली दी। फिर तुम्हारे दिल ने कोई मंतक या दलील ढूंढने में इतनी देर क्यों कर दी? मोहित ने अजीब सा सवाल करके उसके दिल की धड़कनों में इर्ताश बर्पा कर दिया। ज्यादा देर तो नहीं हुई भाई, आयशा ने सादगी से कहा तो मोहित ने सवालिया निगाहों से अपनी बहन का चेहरा देखा जो उसे दुनिया में सबसे ज्यादा प्यारा था। अब इतनी नाराजगी तो उसका भी हक बनती है ना? उसके मासूमाना अंदाज पर वो बेसाख्ता मुस्कुरा दिया। तुम ये सब मुझे अब बता रही हो? सनाइला ने सख्त सदमे से सामने दीवार पर बैठी नाबिया को देखा जो एक गर्मा गर्म उबले हुए भुट्टे पर लीमू और नमक मिर्चे लगाए बड़े मजे से खा रही थी। तो कैसे बताती यार? 2 दफा आई, खाला जान ही पास से नहीं उठ रही थी। उसके बाद कल आई तो उस वक्त तुम शहीद की कॉल सुनने में मसरूफ थी। नाबिया ने फौरन घबरा कर सफाई दी। शट अप, बात ना करो मुझसे। सनाइला को ठीक ठाक गुस्सा आ गया। अब तो बात करना मेरी मजबूरी है। जाहिर है कि तुम्हारे मामू के बेटे पर दिल जो आ गया है मेरा। नाबिया ने एक आंख शरारत से दबाकर उसे इशारा किया। बको मत और ये लोफरों की तरह हरकतें बंद करो। सनाइला ने ठीक ठाक उसे झाड़ा, लेकिन आगे से भी नाबिया थी। फौरन ही एक कान से सुनकर दूसरे कान से उड़ा दिया। कसम से रज के सोहना है तुम्हारा कजन, और जब बाजू सीने पर बांध के गौर से देखता है तो यकीन करो नूरजहां की तरह वो गाना गाने को दिल करता है। वो उछलकर दीवार से जमीन पर आई। उस वक्त दोनों अपनी मुश्तरका छत पर थीं, जिनके दरमियान छोटी सी मुंडेर थी। दिल करता है कि ऊंची आवाज में गाना गाऊं। वे मैं दिल तेरे कदमा च रखिया तो पैर उते पाते सही। वो शरारत से पूरी छत पर घूम रही थी। उसकी शोखियां उस वक्त सनाइला को जहर लग रही थी। बंद करो अपनी फजूल बेहुदा हरकतें। सनाइला बुरा सा मुंह बनाकर आसमान पर उड़ती एक पतंग को देख रही थी। लो जी, मैं करूं तो साला करैक्टर ढीला है। नाबिया ने एक और पड़ोसी फिल्म के गाने पर हाथ साफ किया। हम लोग यहाँ इतनी टेंशन में हैं। अम्मी रोज मुझसे पूछती हैं कि तुम्हारे मामू के घर से कोई इतला नहीं आई, और तुम। मारे गुस्से के सनाइला से मजीद बोला ही नहीं गया। धीरज मेरी जान, धीरज। अब तो कच्चे धागे से सरकार बंधे चले आएंगे। नाबिया पर अभी भी शरारत का भूत सवार था। तुम अपने कच्चे पक्के धागे अपने पास रखो और मुझे शराफत से उसका नंबर दो, मैं खुद बात करती हूँ। सनाइला की संजीदगी पर नाबिया ने भी मामले को जरा संजीदा लिया। उफ, ये जालिम समाज दुनिया कभी 2 दिलों को मिलने नहीं देती, उसने दुहाई दी। लेकिन सनाइला के घूरने पर फौरन घबरा कर बोली, अब सब्र कर लो, ये भुट्टा खाकर नीचे जाती हूँ। मेरे सेल फोन में है उसका नंबर, ले लेना। जान क्यों निकल रही है? वो अब उजलत भरे अंदाज में खाने लगी। मिर्चों की वजह से उसकी नाक और आंखों से पानी बह रहा था, लेकिन वो सूसू करते हुए भी खाने से बाज नहीं आ रही थी। सनाइला खामोशी से आसमान पर डोलती हुई पतंगों को देखने लगी। वैसे क्या हाल है तुम्हारे हीरो का? कोई फोन शोन आया कि नहीं? नाबिया को अचानक ही याद आया तो सनाइला ने नफी में सर हिला दिया। तभी मिजाज ग्रामी इतना बरहम है
نابیہ نے بلند آواز میں تبصرہ کیا، لیکن دوسری جانب ہنوز خاموشی تھی۔ تم نے خود کال کر لینی تھی۔ کیوں میں کیوں کروں؟ وہ ایک دم پلٹ کر غصے سے بولی۔ اب کیا ہر دفعہ میں ہی پہل کروں؟ پہلے بھی میں ہی اس کے پیچھے بھاگتی رہی، تو کیا اب ساری زندگی یہی کام کیے جاؤں؟ سنائلہ کا موڈ ٹھیک ٹھاک خراب تھا۔ کم آن مائی ڈیئر، یہ محبتوں میں تیرے میرے والے حساب نہیں ہوتے۔ یہ سوچنے لگو گی تو اپنی ہی زندگی خراب کرو گی۔ نابیہ نے ہاتھ میں پکڑا بھٹا اب ساتھ والوں کی چھت پر پھینک دیا۔ سنائلہ نے تنبیہی نظروں سے اسے دیکھا۔ یہ لوگ خود آم کھا کر گٹلیاں ہماری چھت پر پھینک دیتے ہیں۔ اس نے کان کھجاتے ہوئے خوشگوار انداز سے صفائی دی۔ شرم کرو۔ سنائلہ نے اسے ڈانٹا تو وہ بڑے معصومانہ انداز سے بولی، جس نے کی شرم اس کے پھوٹے کرم۔ تم کبھی نہیں سدھر سکتی۔ سنائلہ نے مایوس ہو کر کوہنیاں دیوار پر ٹکا لی۔ سامنے سورج غروب ہونے کا منظر دل میں افسردگی کا احساس بھر رہا تھا۔ وہ بھی یہی کہتا ہے۔ نابیہ نہ چاہتے ہوئے بھی اشارت کر گئی تو سنائلہ کو ہنسی آ گئی۔ اس کا موڈ بہتر دیکھ کر نابیہ نے بھی سکون کا سانس لیا۔ چلو صبح تمہارے ہیرو سے ملنے چلتے ہیں۔ اس کی فرمائش پر سنائلہ کو جھٹکا سا لگا۔ ہرگز نہیں، اس نے صاف انکار کیا۔ یہ تم سب محبت کرنے والوں کی مشترکہ گندی عادت ہوتی ہے۔ ہر وقت انا کے اونچے مینار پر بیٹھ کر جلتے اور کٹتے رہیں گے، لیکن ناک نیچے ہونے کے خوف سے رابطہ نہیں کریں گے۔ ساتھ ساتھ نیچے جھانکتے بھی رہیں گے کہ شاید دوسرے کو عقل آ جائے اور وہ اسے منانے آ جائے۔ نابیہ کو بھی ایک دم ہی جلال آیا۔ ہاں تمہیں بڑا تجربہ ہے نا؟ سنائلہ اس کے جل کر بولنے پر کھلکھلا کر ہنسی۔ نہیں ہے تو ہو جائے گا۔ تمہارے کمینے بھائی نے تو میرے سارے ہی ارمانوں پر پانی پھیر دیا تھا۔ وہ اب خود بھی ڈوبتے سورج کو دیکھ کر اداس ہوئی۔ چلو بھائی تو خود غرض نکلا، اب ذرا دھیان سے، اگلا بھی میرا ہی ماموزاد ہے۔ سنائلہ نے بھی پہلی دفعہ اسے چھیڑا تو وہ بے ساختہ ہنس پڑی۔ فکر نہ کرو، اس دفعہ مضبوطی سے پلو سے باندھ کر گرا لگاؤں گی ہی ایسے۔ نابیہ نے اپنے دوپٹے کے کونے کو گرا لگا کر دکھائی تو سنائلہ اس کی شرارت پر کافی دیر تک ہنستی رہی۔ ماں اگر فری ہیں تو آج کا ڈنر اکٹھے کریں۔ علی کی غیر متوقع کال نے ماہم پر شادی مرگ طاری کر دی۔ وہ جو اب بالکل ہی اس سے مایوس ہو گئی تھی، اس کال نے اس کے اندر قوت کا ایک جہاں بھر دیا۔ اس نے اپنی وارڈروب سے ایک بہترین سوٹ نکالا۔ بڑی مہارت اور سلیقے سے میک اپ کر کے اس نے خود کو آئینے میں دیکھا تو دیکھتی ہی رہ گئی۔ رائل بلو کلر میں اس کی گوری شہابی رنگت کی جھب ہی نرالی تھی۔ کچھ لمحوں کے لیے تو خود ماہم بھی مبہوت سے انداز سے خود کو دیکھتی رہ گئی۔ میریٹ میں پہنچنے تک بے شمار توصیفی نگاہوں نے اس کے وجود کا احاطہ کیا۔ کیسے ہیں آپ؟ ماہم نے بڑی دلکش مسکراہٹ سے پہلے سے موجود علی کو دیکھا، جو خاصا تھکا تھکا سا لگ رہا تھا۔ آپ کے سامنے ہوں۔ وہ بڑی دقت سے مسکرایا۔ کیا ہوا؟ کچھ ٹینس سے لگ رہی ہیں۔ ماہم نے ایک نظر میں ہی بھانپ لیا کہ وہ اس وقت رنج و غم کی کیفیت میں ہے۔ نہیں، ایسی کوئی بات نہیں۔ ایک تو کام کا برڈن کافی تھا اور کچھ دنوں سے امی کی بیماری کی وجہ سے رات کو سو بھی نہیں سکا۔ اس نے تفصیل سے بتایا۔ آپ ملوائیں نا کسی دن اپنی ماما سے؟ ماہم کی فرمائش پر وہ تھوڑا سا چونکا۔ ہاں ضرور، کیوں نہیں، بہت جلد انشاءاللہ۔ وہ ویٹر کو فارغ کر کے اس کی طرف متوجہ ہوا۔ اچھی لگ رہی ہیں آپ۔ علی کے منہ سے نکلنے والے اس فکرے نے ماہم کے چہرے پر اس قدر روشنی بھر دی کہ ایک لمحے کو علی خود بھی ٹھٹک کر رہ گیا۔ تھینکس گاڈ، آپ کے اندر بھی اچھی چیز کو سراہنے کی حس موجود ہے۔ ماہم کھلکھلا کر ہنسی تو دائیں بائیں سے کافی لوگوں نے مڑ کر بے اختیار اسے دیکھا۔ آئی ایم سوری۔ ماہم نے بڑے نزاکت بھرے انداز سے اپنے ہونٹوں پر ہاتھ رکھا، جہاں ہنسی کسی جھرنے کی طرح بہتی ہی جا رہی تھی۔ دل کی دنیا کے انوکھے راگ ماہم کو بے حال کیے جا رہے تھے۔ ہر چیز اسے محو رقص لگ رہی تھی۔ کیوں، میں انسان نہیں ہوں کیا؟ میرے خیال میں تو میں اچھا خاصا جمالیاتی ذوق رکھتا ہوں۔ علی نے سادگی سے وضاحت دی۔ اچھا؟ وہ بے مقصد ہنسی۔ مجھے تو لگتا تھا کہ آپ کا سارا جمالیاتی ذوق بس آرٹ اور پینٹنگز تک محدود ہے۔ ماہم ہنستے ہنستے طنز کر گئی۔ وہ تو ابھی بھی ہے۔ علی کی سنجیدہ بات پر اس کی ہنسی کو ایک بریک لگی۔ مجھے جہاں بھی کوئی اچھی پینٹنگ نظر آئے میں فوراً ہی اسے خریدنے کو بےتاب ہو جاتا ہوں۔ علی کی وضاحت پر وہ کچھ مطمئن ہوئی۔ کھانا فوراً ہی سرو کر دیا گیا۔ آپ جس چیریٹی شو کا ذکر کر رہی تھی پچھلی دفعہ، اس پر کام سٹارٹ کریں؟ علی کی بات نے اسے جی بھر کر بدمزہ کیا۔ جی جی کیوں نہیں، اس نے زبردستی مسکراتے ہوئے جواب دیا۔ آپ ایسا کریں کہ سارے پروگرام کا ایک خاکہ سا بنا لیں، پھر اس کے مطابق کام شروع کر دیں۔ ماہم نے تفصیل سے جواب دیا۔ ٹھیک ہے، میں پہلی فرصت میں اس پر کام شروع کرتا ہوں، پھر آپ سے ڈسکس کروں گا۔ علی نے اپنی پلیٹ میں رائس نکالتے ہوئے جواب دیا۔ کیا سوچا ہے آپ نے اپنی لائف کے بارے میں؟ ماہم نے اچانک ہی سوال کیا۔ وہ ایک دم ہی حیران ہوا۔ کیا سوچنا ہے؟
बस खुद बखुद ही सब कुछ होता जा रहा है और चीजें जितनी फितरी अंदाज से हों उतनी ही बेहतर होती हैं। अली ने भी घुमा फिरा कर ही जवाब दिया, आपने अपने बारे में कभी तफसील से बताया ही नहीं। माहम ने बड़े लाड से गिला किया, मुझे अपने बारे में बात करना अच्छा ही नहीं लगता। उसकी साफ गोई दिल को दुखाने वाली थी। ये क्या बात हुई भला? माहम खाना छोड़कर उसका संजीदा चेहरा देखने लगी तो वो मुस्कुराते हुए गोया हुआ, भाई कोई बताने वाली बात भी तो हो। बस 2 भाई हैं हम और वालदा हैं, यही छोटी सी फैमिली है हमारी। उसने बातिल नुखास्ता थोड़ा बहुत बता ही दिया जो माहम के लिए तसल्ली बख्श था। और जॉब या बिजनेस? माहम ने फौरन ही अगला सवाल किया, भाई नकम्मा सा बंदा हूँ, गरीब सा, बस लोगों की खिदमत करके खुश हो जाता हूँ, यही मेरा काम है और यही बिजनेस। उसने सरासर माहम को टाला था और ये बात उसे फौरन ही समझ आ गई थी। हैरत है कि आपने इस दफा आयशा के बारे में नहीं पूछा अभी तक। माहम ने भी बात बदलने की गर्ज से कहा। वो हल्का सा चौंका और मुस्कुराया, जिस राह पर आप जाना ही नहीं उसके बारे में क्या पूछना। अली की बात पर माहम को एक खुशगवार सा झटका लगा। उसने बेयकीनी से अपने सामने बैठे शख्स को देखा। क्या हुआ, ऐसे क्यों देख रही हैं? अली ने उसकी महवियत को फौरन ही नोट किया। कुछ नहीं, सोच रही हूँ कि आज गंगा उल्टी क्यों बह रही है। दरिया अपना रास्ता बदल भी तो लेते हैं। अली के मायनी खेस लहजे पर माहम का दिल पूरी कुव्वत से धड़का। उसकी भूख अचानक ही उड़ गई थी। वो सोच भी नहीं सकती थी कि दरिया इतनी आसानी से भी रास्ता बदल सकते हैं। अम्मा जी, जाजी का बच्चा अब यहाँ क्यों आया है? सकीना का मूड आज सुबह ही से खराब था। अब्बे के साथ ढेरों गन्ने, मूलियां और शलजम लिए अंदर आता जाजी। सकीना का सारा सुकून ही खारिज कर गया था। अब्बा जैसे ही जोहर की नमाज पढ़ने गया वो जमीला माई पर बरस पड़ी। हाय हाय पुत्र, मुझ न मानी नु की खबर। जमीला माई वजाहतें दे देकर थक गई थी। लो, ये कैसे हो सकता है कि अब्बे ने तुझे टेलीफोन पर उसके आने की इतला ना दी हो? सकीना को कतन भी यकीन नहीं था। ए लो, जमीला माई ने नाक पर उंगली रखकर अपनी लाडली बेटी का खफा खफा सा चेहरा देखा। भला सकीना, मैंने क्या तुझसे पहले कभी झूठ बोला है जो अब बोलूंगी? कुछ ना कुछ तो तुझे अब्बे ने बताया ही होगा ना। सकीना की सुई एक ही जगह पर अटकी हुई थी। जाजी के आने का तो नहीं बताया, हाँ इतना जरूर बताया था कि जाजी ने अपनी बेबे की मंगनी को मानने से इनकार कर दिया है। जमीला माई ने कमरे में धमाका ही तो किया था। देखा, मेरी छठी हिस्स ठीक कहती थी कि शोखा एमी नहीं ये सारे खेत उजाड़ के यहाँ ले आया। सकीना को एकदम ही इश्तियाल आया। गुस्सा नहीं करते मेरी धीरानी, ये चीजें तो तेरा अब्बा लेकर आया है। जमीला माई ने अपनी बेटी का गुस्सा कम करने की कोशिश की। अब्बे के कौन से मरब्बे हैं? वो बुरी तरह चिढ़ी। सारी जिंदगी तो अब्बे ने मट्टी के पांडे ही बनाए और बेचे हैं। ये खेती बाड़ी तो जाजी का अब्बा करता था। सकीना को पता था कि ये सारी चीजें इजाज सौगात के तौर पर लाया है। चल छड़ मेरी धी, गुस्सा नहीं करते। जमीला माई ने उसे पुचकारा। अम्मा एक बात कान खोल के सुन ले, तुझे जाजी की बेबे की बातें भूल सकती हैं, मुझे नहीं। सकीना ने बुरा सा मुंह बनाकर जमीला माई को याद दहानी करवाई तो वो फीके से अंदाज से मुस्कुरा दी। पुत्र, कड़वी कुसैली बातों को सब्र के घोंट के साथ ही निगलना पड़ता है, वरना ये हलक को बदमजा करके किसी भी चीज का स्वाद लेने नहीं देती। अम्मा ने नसीहत की। अम्मा, तुझे ही इन कड़वी बातों के स्वाद आ सकते हैं, मुझे नहीं। सकीना ने नाक चढ़ाकर कहा और खुद जग से पानी डालकर पीने लगी। उसका मिजाज अच्छा खासा बरहम था। अच्छा अच्छा, अब बहुती ओखी ना हो, मुझे नमाज पढ़ने दे, असर का वेला निकलता जा रहा है। जमीला माई घुटनों पर हाथ रखकर बमुश्किल उठी और वजू के लिए वॉशरूम की तरफ बढ़ गई। सकीना ने थोड़ा सा उठकर खिड़की का पर्दा हटाया। सामने लॉन में एक उदास सी शाम धीरे धीरे उतर रही थी। मेरी धी रानी ठीक है ना? अल्लादित्ता कुम्हार अभी अभी कमरे में दाखिल हुआ था। सकीना अपने अब्बे को देखकर मुस्कुराई। अल्लादित्ते ने अपनी गुलाबी प्लास्टिक की टोकरी में से कपड़ों में लिपटी हुई एक खूबसूरत सी सुराही निकाली। ये देख, मैं अपनी धी रानी के लिए खुसूसी तौर पर बनाकर लाया हूँ। अल्लादित्ते ने एक नाजुक सी पानी वाली सुराही सकीना की तरफ बढ़ाई। वाह अब्बा, ये तो बहुत प्यारी है। एक बेसाख्ता सी खुशी सकीना के चेहरे पर छलकी। वो सुराही पर बने नक्शो निगार को हैरत से देखने लगी। अब्बा उसकी हैरानगी पर बड़ी मतानत के साथ मुस्कुराया। देख लेना, मेरी धी भी इंशाल्लाह ऑपरेशन के बाद ऐसी ही प्यारी हो जाएगी। अल्लादित्ते ने उसे उम्मीद का एक चिराग पकड़ाया। और अगर अब्बा मैं ऐसी ना हुई तो? सकीना ने एक अंदेशे के तहत पूछा। तो क्या हुआ? मेरी धी तो वैसे ही मेरी अखियों का चानन है और मुझे तो जैसी भी हो अच्छी ही लगती है। अल्लादित्ता कुम्हार बिल्कुल उसके पास कुर्सी रखकर बैठ गया। हाँ अब्बा, अपना पांडा तो हर कुम्हार को अच्छा ही लगता है। सकीना के लहजे की शरारत ने अल्लादित्ते के दिल में कई फूल खिला दिए। बस पुत्री,
समझ के ये दुनिया भी किसी कुम्हार ही का घर है। वो अपने हाथों से लोगों को बहुत मोहब्बत से तख्लीक करता है और उसे फिर जमीन पर भेज देता है। उसके बनाए सारे ही पांडे चाहे जितने भी टेढ़े मेढ़े, बदशक्ले या बेढंगे हों, उस जात को हर एक से ही प्यार है। इंसान तो उसका शुक्र अदा कर ही नहीं सकता। अल्लाह दिता ने हमेशा की तरह अपनी लाडो को आज भी एक ही सबक पढ़ाया था। हाँ अब्बा, इंसान तो अपना एक जोड़ तक नहीं बना सकता, लेकिन अल्लाह की बनाई हुई शक्लों में खड़े खड़े 101 नक्श निकाल देता है। सकीना ने अफसुर्दगी से कहा। ना समझ है ना, गौर नहीं करता, इसलिए घाटे के सौदे खुद खरीद कर घर ले आता है। अल्लाह दिता अपनी बेटी को मोहब्बत भरी नजरों से देखते हुए बोला। अच्छा अब्बा, ये बता कि कितने दिन के लिए आया है? सकीना ने सुराही को गौर से देखते हुए पूछा। बस अब तो मैं अपनी धीरानी के ऑपरेशन के बाद ही जाऊंगा। उसने फौरन ही अपना प्रोग्राम बताया तो सकीना भी मुतमईन हो गई। वो अभी भी सुराही को गौर से देख रही थी। उसने मुस्कुराते हुए सुराही को साइड मेज पर रखा। अचानक उसकी कोहनी पास ही रखे शीशे के ग्लास से टकराई और ग्लास सुराही को साथ लेता हुआ जो फर्श पर गिरा तो किरचियां दूर दूर तक फैल गईं। सकीना का दिल धक करके रह गया। उसने सख्त सदमे और रंज से फर्श पर बिखरी सुराही को देखा। उसका रंग जर्द हो गया। एक लम्हे को तो अल्लाह दिता की भी कुव्वते गोयाई सल्ब होकर रह गई। कमरे में टेलीफोन की तेज घंटी की आवाज से आयशा की आंख खुली। उसने मुंदी मुंदी आंखों से वॉल क्लॉक पर टाइम देखा। शाम के 4 बज रहे थे। इंतहाई सुस्ती और काहली से उसने PTCL फोन का रिसीवर उठाया। तुम अपना सेल फोन क्यों नहीं अटेंड कर रही हो? दूसरी जानब माहम की तेज आवाज उसकी समातों से टकराई। यार, घंटी की आवाज बंद कर रखी थी, सो रही थी मैं। आयशा ने लंबी जमाई लेते हुए बेजारी से जवाब दिया। वो अभी मजीद सोना चाहती थी। काफी दिन के बाद ही तो उसे आज खुलकर नींद आई थी। हाँ, जाहिर है इतने अच्छे प्रपोजल के बाद इंसान को ऐसी ही पुरसुकून नींद आती है। माहम के तंजिया लहजे पर उसकी आंखें मुकम्मल तौर पर खुली। कौन से प्रपोजल? लो, अब ये भी मैं ही बताऊं? माहम की काटदार हंसी ने आयशा की सारी नींद भग करके उड़ा दी। जाहिर है जब तुम मुझे बताओगी तो मैं तुमसे ही पूछूंगी। आयशा को उसका तर्ज तखातुब अच्छा नहीं लगा था। यार, तुम वाकई इतनी मासूम और भोली हो या बस एक्टिंग करती हो? अगर एक्टिंग करती हो तो कसम से लाजवाब करती हो। अब अगले ऑस्कर अवार्ड के लिए तुम्हारा नाम तो बनता है। माहम के लहजे की चुभन वो यहाँ इतनी दूर बैठे हुए भी महसूस कर सकती थी। मैंने तो समन आपी से कह दिया है कि अब तो आपको अहयान की टेंशन लेने की जरूरत नहीं। आयशा तो पैदाइशी मदर टेरेसा है, इसलिए बेफिक्र हो जाएं। माहम का लहजा सुलग रहा था, जबकि आयशा उसकी कोई भी बात समझने से कासिर थी। तुम कहना क्या चाहती हो? उसने माहम की बात काट कर पूछा। मेरे चाहने या ना चाहने को तुम छोड़ो, लेकिन ये बताओ कि अगर अंसर भाई से ही शादी करनी थी तो पहले बता देती। आप ही खुद ब खुद ही तुम्हारे हक में दस्तबरदार हो जाती। माहम की बात सुनकर आयशा का दिमाग भग करके उड़ा। वट? वो खिलाफे आदत चीखी। तुम्हारा दिमाग ठीक है? आयशा को अपने सारे जिस्म का खून उबलता हुआ महसूस हुआ। मेरा दिमाग तो ठीक है, तुम पहली फुर्सत में अपना चेक करवाओ। माहम ने दूबदू जवाब दिया। तुमने ये क्या सोचा था कि तुम मुझे अंसर भाई के प्रपोजल का नहीं बताओगी तो मुझे क्या पता ही नहीं चलेगा? माहम बोली नहीं बल्कि चीखी थी। क्यों, मेरे लिए क्या पूरी दुनिया में अंसर भाई ही रह गए हैं? आयशा ने बमुश्किल खुद पर जब्त करके तंजन पूछा। हाँ, तुम्हारे मामा को तो शायद यही लगता है कि आयशा रहीम को कोई और अच्छा प्रपोजल तो मिलेगा नहीं, तो चलो उनका भांजा ही सही। माहम ने उसके सर पर बम ही तो फोड़ा था। कई लम्हों तक तो आयशा बोल ही नहीं सकी और जब बात उसे समझ में आई तो फौरन ही रिसीवर क्रेडल पर पटका और नंगे पांव ही कमरे से निकली। मामा और मोहित भाई दोनों शाम की चाय लॉन में इकट्ठे पीते थे। उस वक्त भी वो वहीं थे। मामा, ये क्या खाला का दिमाग खराब है जो ऐसी बहकी बहकी हरकतें कर रही हैं? वो कमर पर हाथ रखकर इंतहाई गुस्से से बोली। उसे अंदाजा हो गया था कि खाला के कल के हंगामी दौरे का क्या मकसद था। क्यों, क्या हुआ? मामा के चेहरे की उड़ती रंगत ने आयशा को बावर करवा दिया कि बात में कोई ना कोई सच्चाई जरूर है। खाला कल करने क्या आई थी? उसके अंग अंग से खफकी उमड़ रही थी। मोहित भी हैरत से उसे देख रहा था, जो सोने के बाद मुंह धोए बगैर ही नंगे पांव यहाँ मौजूद थी। कुछ नहीं, वो तो वैसे ही आई थी। हुआ क्या है? मामा बौखलाहट का शिकार हुई। उनकी जुर्रत कैसे हुई कि वो अंसर भाई के प्रपोजल के लिए मेरा नाम ले? आयशा का शायद इश्ताल की वजह से तनफ्फुस तेज हुआ। मोहित को भी इस बात से करंट लगा। वो हैरत से मामा का चेहरा देखने लगा। वो खुद भी उस वाक़े से उतना ही लाइलम था जितनी आयशा। अरे बेटा, ऐसी कोई बात नहीं, उन्होंने सरसरी सा जिक्र किया था, मैंने फौरन ही मना कर दिया। मामा ने सफाई देने की कोशिश की। हाँ, उसके बाद उन्होंने पूरे खानदान में ये बात घुमा दी
کہ وہ عائشہ اور انصر کے رشتے کی بات کر کے آئی ہیں۔ غصے سے عائشہ کے چہرے کا رنگ سرخ ہوا۔ خالہ کا دماغ ٹھیک ہے، میں ان سے بات کرتا ہوں۔ موہت نے فوراً ہی اپنا سیل فون نکالا۔ کچھ نہیں ہے ایسا موہت، فون بند کرو، ماما کے لہجے میں سختی دہرائی۔ کیوں؟ انہوں نے عائشہ کو کیا لاوارث سمجھ رکھا ہے؟ انہوں نے ایسی فضول بات کی ہی کیوں؟ موہت بھی فوراً ہی ہتھے سے اکھڑا۔ تم دونوں نے کیا تماشا بنا رکھا ہے؟ جب میں کہہ رہی ہوں کہ ایسی کوئی بات نہیں، ماما تھوڑا سا بلند آواز میں بولی۔ تو آپ کے خیال میں عائشہ نے کوئی خواب دیکھا ہے؟ موہت کے لہجے میں بلا کی کاٹ تھی۔ تمہیں کس نے بتایا؟ ماما اب عائشہ کی طرف متوجہ ہوئی۔ ماہم نے۔ غصہ اور ناراضگی عائشہ کے لہجے اور آنکھوں سے امڑ رہی تھی۔ ماہم نے؟ ماما کو دھچکا سا لگا۔ ان کے گھر تک یہ بات کیسے پہنچی؟ ماما کے ہاتھوں سے طوطے اڑے۔ انہوں نے آپ کے ڈرائنگ روم میں خفیہ کیمرے نصب کروا رکھے ہیں۔ موہت نے ایک دفعہ پھر طنز کیا۔ ظاہر ہے آپ کی بہن صاحبہ نے ہی ڈھنڈورا پیٹا ہوگا۔ اب آپ تو جا کر بتانے سے رہیں۔ یہ تو بہت غلط کیا آپا نے۔ ماما کو حقیقتاً صدمہ پہنچا۔ انہوں نے غلط کیا یا صحیح کیا؟ آپ اپنی زبان میں ان کو بتا دیں کہ جہاں جہاں اشتہار لگا کر آئی ہیں وہاں وہاں پہلی فرصت سے ہٹا دیں، ورنہ مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ موہت کی آنکھوں سے شعلے ہی تو لپکے تھے۔ وہ اب اپنی ویل چیئر کے پہیوں پر تیز تیز ہاتھ مارتا ہوا اندر جا رہا تھا، جبکہ عائشہ اپنا سر دونوں ہاتھوں سے تھام کر وہیں کرسی پر بیٹھ گئی۔ اسے معلوم تھا کہ ماہم اور سمن آپی کے سامنے اپنی پوزیشن صاف کرنا بھینس کے آگے بین بجانے کے مترادف ہے۔ بہت تیز اور شاطر نکلی تمہاری یہ عائشہ۔ سمن آپی نے ناخنوں پر کیوٹکس لگاتے ہوئے ماہم کو مخاطب کیا، جو 2 کھیرے کے ٹکڑے آنکھوں پر رکھے بڑے آرام اور سکون سے لیٹی ہوئی تھی۔ اتوار کا دن ہونے کی وجہ سے دونوں ہی بہنیں گھر پر تھی۔ میں تو بہت معصوم، بھولی اور بے وقوف سی لڑکی سمجھتی تھی اسے۔ سمن آپی نے نیل پالش کی شیشی کو زور سے ہلاتے ہوئے مزید کہا۔ آج کے دور میں کوئی بھی معصوم اور بھولا نہیں ہوتا آپی، ماہم نے صوفے پر لیٹے لیٹے جواب دیا۔ وہ تو تمہاری بات ٹھیک ہے، لیکن اب اتنا بھی رشتوں کا کال نہیں پڑا کہ انکل رحیم اپنی بیٹی کو کسی دوسری شادی والے کے پلے باندھ دے۔ سمن آپی کو ابھی تک یہ بات ہضم نہیں ہو رہی تھی۔ خیر عائشہ کے لیے تو واقعہ ہی کال پڑا ہوا ہے۔ ماہم تنزن ہنسی۔ ایک تو شکل و صورت اللہ نے ویسی دی، اوپر سے اس نے خدمت خلق کر کر کے اپنا بیڑا غرق کر لیا ہے۔ مجھے تو سمجھ نہیں آتی کہ وہ کچی آبادی اور خانہ بدوشوں کی جھونپڑیوں میں چلی کیسے جاتی ہے۔ سمن آپی نے ناک چڑھا کر نزاکت سے کہا۔ اسے کچھ نہیں ہوتا، اس کو اللہ نے سونگنے والی حس دی ہی نہیں۔ ماہم نے صاف اس کا مذاق اڑایا تو سمن آپی بے ساختہ ہنس پڑی۔ ویسے تم نے شام میں اچھی کلاس لی اس کی۔ سمن آپی کو اچانک ہی یاد آیا۔ ہاں نا، میرے سامنے ایکٹنگ کر رہی تھی کہ جیسے اسے پتا ہی نہ ہو۔ ماہم نے برا سا منہ بنایا۔ ہو سکتا ہے کہ نہ بتایا ہو۔ انصر کے گھر کی ملازمہ کہہ تو رہی تھی کہ کل ہی بڑی بی بی ان کے ہاں بات کر کے آئی ہیں۔ سمن آپی نے سلیقے سے کیوٹکس کا پہلا کوٹ لگایا۔ آپ نے بھی ہر جگہ اپنے جاسوس چھوڑے ہوئے ہیں۔ ماہم کو ہنسی آئی۔ بھئی لا علمی میں مارے جانے سے بہتر ہے کہ انسان اپنا بچ بچاؤ پہلے ہی کر لے، یا کم از کم اپنے قاتل کا نام تو پتا ہو۔ سمن کا موڈ بھی آج خاصا خوشگوار تھا۔ عائشہ کی طرف سے آپ بے فکر رہیں، اس میں اتنا دم خم نہیں، ماہم نے لاپرواہی سے اطلاع دی۔ کبھی کبھی انتہائی بے ضرر نظر آنے والے لوگ ایسا وار کرتے ہیں کہ انسان کو حیران ہونے کا موقع بھی نہیں ملتا۔ سمن آپی سنجیدہ ہوئی۔ عائشہ ایسی لڑکی نہیں ہے، کسی پر وار کرنا تو دور کی بات، وہ اپنا بچاؤ کر لے یہی بہت ہے۔ ماہم کو اس کی فطرت کا بخوبی اندازہ تھا۔ تمہارا کیا خیال ہے، اس کی ماما انصر کا پرپوزل قبول کر لیں گی؟ سمن آپی کو ایک نئی فکر نے گھیرا۔ اس کی ماما کا تو کچھ نہیں کہہ سکتی، لیکن ان کے گھر میں جو ہٹلر موجود ہے وہ ہرگز نہیں کرے گا۔ ماہم اب اٹھ کر بیٹھ گئی۔ ہٹلر؟ سمن آپی نے حیرت سے ماہم کا مسکراتا ہوا چہرہ دیکھا۔ ہاں نا، موہت کی بات کر رہی ہوں، وہ کسی ہٹلر سے کم تو نہیں۔ ماہم نے لیمو کا ٹکڑا اپنے ناخنوں پر ملتے ہوئے شوخی سے کہا تو سمن آپی کھلکھلا کر ہنس دی۔ اسے اللہ جانے کیا ہو گیا ہے، پہلے تو ایسا نہیں تھا۔ سمن آپی نے نیل پالش کی شیشی کو مضبوطی سے بند کرتے ہوئے کہا۔ اب پہلے جیسے حالات بھی تو نہیں۔ کسی دور میں ایک زمانے کی لڑکیوں کے دل اس کی آہٹ پر دھڑکتے تھے، کسی فاتح جرنیل کی طرح تو گھومتا تھا وہ۔ ماہم کو یاد آیا، ہاں اب وہی لڑکیاں اس کی ویل چیئر کے پہیوں کی آواز سنتے ہی بھاگ جاتی ہوں گی۔ سمن آپی نے شوخی سے آنکھیں گھمائی۔ ہاں اس کی لائن میں سب سے آگے بھاگنے والی تو میں ہی تھی۔ ماہم کھلکھلا کر ہنسی۔ تم نے تو واقعی میراتھن ریس جیتی ہے، بھئی مان گئی تمہیں۔ سمن آپی نے کھلے دن سے اپنی چھوٹی بہن کو سراہا، جو کم از کم ذہانت میں ان سے 4 ہاتھ آگے تھی۔ وہ زندگی کے ہر معاملے میں سوچ بچار کر کے اور نفع و نقصان دیکھ کر ہی سودا کرنے کی قائل تھی۔ ان کی طرح صرف جذبات کی روح میں بہنے کا ہنر اسے نہیں آتا تھا،
انہیں تو انصر سے پہلی نظر کی محبت نے ہی چاروں شانے چت کر دیا تھا، مگر انصر کی بدقسمتی کہ اس محبت کی عمر خاصی مختصر تھی۔ بس اتنی سی محبت تھی اسے مجھ سے۔ موہت نے کیلنڈر کو دیکھتے ہوئے رنجیدگی سے سوچا۔ اسے سنائلہ سے بات کیے ہوئے پورا ایک ہفتہ ہو گیا تھا، نہ تو اس نے جا کر کال کی اور نہ ہی موہت کی اتنی ہمت ہو سکی کہ اسے بات کر سکے۔ واہ سنائلہ واہ، کہاں گئے تمہارے سکندر شاہ کے ساتھ طوفانی محبت کے دعوے؟ سب ہلکی سی بدگمانی میں بہہ گئے۔ موہت کا دل کرب و رنج کی آماج کا بنا ہوا تھا۔ وہ کمرے کی کھڑکی سے آسمان پر موجود تنہا چاند کو دیکھنے لگا۔ رات کے 2 بج چکے تھے۔ کال تو دور کی بات، تم نے تو ایک ٹیکسٹ کرنا بھی مناسب نہیں سمجھا۔ موہت نے اپنے دل میں اس سے گلہ کیا۔ آج نہ جانے کیوں اس دشمن جاں کی یاد بار بار آئے جا رہی تھی۔ موہت نے اپنا سیل فون نکالا اور اس کا نمبر اپنی کانٹیکٹ لسٹ میں سے نکالا۔ اسی لمحے سیل فون پر سنائلہ کا نمبر ابھرا۔ موہت نے سخت بے یقینی سے اپنے ہاتھ میں موجود سیل فون کی اسکرین کو دیکھا۔ حقیقتاً سنائلہ کی کال آ رہی تھی۔ ہیلو، اس نے چھٹی بیل پر فون اٹینڈ کر ہی لیا۔ جب یاد کر رہے تھے تو کال کرنے میں کیا مذائقہ تھا؟ بہت انا ہے نا آپ میں۔ دوسری جانب سنائلہ کے محبت بھرے لہجے نے موہت کو زندگی کی حرارت بخشی۔ تمہیں کس نے کہا کہ میں تمہیں یاد کر رہا تھا؟ موہت نے بےتابی سے پوچھا۔ میرے دل نے، اور آپ کو پتہ ہے کہ آپ کے معاملے میں میرا دل کبھی جھوٹ نہیں بولتا۔ سنائلہ آج بھی یقین کی سب سے اونچی سیڑھی پر کھڑی تھی۔ موہت ایک لمحے کو پسپا ہوا۔ جن سے محبت کی جائے ان کے ساتھ کیا ایسا کیا جاتا ہے؟ ایک شکوہ بے اختیار ہی موہت کے لبوں پر مچلا۔ کیا محبت پر سارے ہی اختیار آپ کے ہیں؟ میرا کوئی حق نہیں؟ سنائلہ کا لہجہ نم ہوا اور دوسری جانب موہت کو یہ نمی اپنے دل پر گرتی ہوئی محسوس ہوئی۔ اگر ایک بھی آنسو آنکھ سے نکالا تو میں جان نکال دوں گا۔ موہت کی محبت بھری دھمکی پر سنائلہ نے فوراً ہی اپنی آنکھیں پونچھی۔ پتہ ہے پچھلے 1 ہفتے سے میں نے کتنی دفعہ اپنا سیل فون نکالا، ان باکس میں جا کر چیک کرتی تھی کہ شاید کوئی ایسا میسج آیا ہو جس کا مجھے پتہ نہ چلا ہو، لیکن آپ نے تو شاید قسم کھا لی تھی، ہے نا؟ سنائلہ نے بھی کھل کر گلہ کیا۔ تم نے تو شاید 1 گھنٹے میں اپنا سیل فون زیادہ سے زیادہ 10 دفعہ چیک کیا ہو، لیکن یہاں تو آنکھیں ہی اسکرین پر چپکی ہوئی تھی۔ ہر گھنٹی پر دل دھڑکتا تھا، ہر کال پر تمہارا گمان ہوتا تھا۔ آفس میں ہر وزٹر کی اطلاع پر ایسے لگتا تھا کہ تم آئی ہو۔ مجھے پہلی دفعہ احساس ہوا کہ تم میرے لیے کیا ہو۔ میں نے تمہاری محبت کو خون کے ساتھ اپنی شریانوں میں گھومتا ہوا محسوس کیا ہے۔ مجھے پہلی دفعہ پتہ چلا کہ میری ہر سوچ اور میرے ہر احساس پر تم قابض ہو چکی ہو۔ موہت نے آج پہلی دفعہ کھل کر اعتراف کیا۔ مجھے لگ رہا ہے جیسے میری سماعتیں مجھے دھوکہ دے رہی ہیں۔ دوسری جانب سنائلہ بے یقین ہوئی۔ دھوکہ تو مجھے میرے دل نے دیا ہے۔ موہت کی بات پر وہ چونکی۔ میں سمجھتا تھا کہ میرے دل میں وسعت نہیں، وہاں ایک محبت کے بعد دوسری کی گنجائش کبھی نکلے گی ہی نہیں، لیکن میں نے سوچا ہی نہیں تھا کہ بعض لوگوں کی محبتیں تو سیلاب کی طرح زور آور ہوتی ہیں، اپنا راستہ خود بنا کر چلی جاتی ہیں۔ وہ جیسے نیند کے زیر اثر بول رہا تھا۔ پہلی محبت کس سے کی تھی موہت؟ سنائلہ کی ساری ہی حصے بیدار ہوئیں۔ کیا کرو گی پوچھ کر؟ موہت رنجیدہ ہوا۔ بتائیں نا، سنائلہ نے اصرار کیا۔ اس محبت کے سارے نقش میں اپنے دل سے دھو چکا ہوں۔ اب دل کی سرزمین پر بس تمہاری ہی حکمرانی ہے۔ اب تم جو چاہو سلوک کرو، میں نے ہار مان لی ہے۔ موہت کو نہ جانے آج کیا ہو گیا تھا۔ بتاؤ نا موہت، میرے سے پہلے کس نے اس سرزمین پر راج کیا ہے؟ سنائلہ کی سوئی وہیں اٹکی ہوئی تھی۔ کیا تمہیں اس چیز سے کوئی فرق پڑتا ہے؟ موہت نے بڑی روانی سے پوچھا۔ ہرگز نہیں، سنائلہ نے برجستہ انداز میں جواب دیا۔ پھر چھوڑو اس بات کو، رات گئی سو بات گئی، لیکن آپ نے اگر ذکر کر ہی دیا ہے تو پھر نام بتانے میں تو کوئی حرج نہیں۔ میں کون سا اسے جانتی ہوں گی؟ سنائلہ نے ہلکے پھلکے لہجے میں کہا۔ تم جانتی ہو اسے؟ موہت کی بات نے اسے حیران کیا تو وہ بےتاب ہوئی۔ کیا واقعی؟ کیا نام ہے اس کا؟ ماہم منصور۔ دوسری طرف سے فوراً ہی جواب آیا۔ سنائلہ کے سر پر تو گویا چھت ہی آن گری۔ اسے لگا کہ کسی طاقت نے اس کا دل اپنی مٹھیوں میں پکڑ کر برے طریقے سے جکڑ لیا ہے، یا پھر کسی نے اس کی سماعتوں میں گرما گرم سیسا پگھلا کے ڈال دیا ہے۔ عائشہ کو آج پارک کے اسی مخصوص کونے میں آ کر کام کرتے ہوئے تیسرا دن تھا۔ وہ پچھلے 2 دن سے بے چینی سے علی کی منتظر تھی۔ اسے اچھی طرح سے علم تھا کہ وہ صبح بلا ناغہ جاگنگ کرنے کے خبط میں مبتلا ہے۔ اب یہ تو ممکن نہیں تھا کہ اپنی اس عادت سے اس نے چھٹکارا پا لیا ہو، لیکن یہ عین ممکن تھا کہ اس نے اپنا جاگنگ ٹریک بدل لیا ہو۔ وہ اس امید کے ساتھ آج کل وہاں آ رہی تھی کہ شاید اس سے سامنا ہو جائے۔ وہ اسے بہت سی باتوں کو کلیئر کرنا چاہتی تھی،
انار کے درخت کے نیچے اپنا کینوس رکھے وہ بظاہر اپنے کام میں مصروف تھی، لیکن اس کی نگاہیں سامنے جاگنگ ٹریک پر جمی ہوئی تھی۔ اپنا کام کرتے کرتے وہ وقتاً فوقتاً سامنے بھی نگاہ ڈال لیتی تھی۔ وہاں وہی مخصوص چہرے ہی نظر آ رہے تھے جو کئی مہینوں سے باقاعدہ اسے نظر آتے تھے۔ ان چہروں میں وہی ایک چہرہ غائب تھا جو کبھی اسے اکثر وہاں نظر آتا تھا۔ اس نے ریسٹ واچ پر نظر ڈالی اور بیزاری سے اپنے کام میں مگن ہو گئی۔ کہیں اس نے صبح کی واک اور جاگنگ چھوڑ تو نہیں دی؟ ایک اسٹروک لگاتے ہوئے اس نے بے اختیار سوچا۔ شکل سے اور عادتوں سے تو وہ اتنا غیر مستقل مزاج نہیں لگتا۔ بارہا بتا چکا ہے کہ اس کی کچھ عادتیں بہت پختہ ہیں جن سے کبھی بھی وہ جان نہیں چھڑا سکتا۔ اسے اچانک یاد آیا، مجھے رامز کو فون کر کے پوچھنا چاہیے۔ ابھی اس کے ذہن میں خیال آیا، لیکن وہ کیا سوچے گا کہ میں کیوں اس کے بھائی کے بارے میں پوچھ رہی ہوں؟ دماغ نے فوراً ہی اسے عمل درآمد کرنے سے روکا۔ پوچھتا ہے تو پوچھتا رہے، اب وہی صرف میری مدد کر سکتا ہے۔ ایک اور سوچ نے اس کے ذہن کا احاطہ کیا، ہوش کے ناخن لو عائشہ، کیا ہو گیا ہے تمہیں؟ دماغ نے بر وقت ہی اس کی کھچائی کی تو اس نے اپنا ارادہ ملتوی کر دیا۔ اچانک ہی اس کی نگاہ سفید ٹریک سوٹ میں ملبوس شخص پر پڑی۔ وہ اس کے سامنے والے ٹریک پر ہی بھاگتا آ رہا تھا۔ عائشہ کے دل کی دھڑکنوں میں ایک ارتعاش سا برپا ہوا۔ اس کی نظریں مقناطیس کی طرح علی پر جم گئی۔ وہ اس سے اب چند قدموں کے فاصلے پر تھا۔ اس نے نظر اٹھا کر علی کی طرف دیکھا۔ اسی لمحے اس کی نظریں بھی عائشہ سے ٹکرائیں، لیکن اگلے ہی لمحے عائشہ کے پاؤں زمین پر منجمد ہو گئے اور دل نے دھڑکنے سے انکار کر دیا۔ علی نے صرف ایک بھرپور نگاہ اس پر ڈالی تھی، لیکن اس ایک نگاہ میں اس قدر اجنبیت اور رکھائی تھی کہ عائشہ کو اپنے پیروں سے زمین نکلتی ہوئی محسوس ہوئی۔ وہ ایک لمحے کو ساکت ہوا تھا اور اگلے ہی لمحے وہ اور تیزی سے ٹریک پر بھاگنے لگا۔ اس کی آنکھوں میں شناسائی کا کوئی رنگ نہیں تھا اور یہی چیز عائشہ کے لیے تکلیف دہ تھی۔ وہ تکلیف کے گہرے اثر کے زیر تحت سامنے رکھے بینچ پر بیٹھ گئی۔ ہمیشہ کی طرح آنسو آج بھی آنکھ کی منڈیر پار کر کے اس کی گالوں پر پھسلنے لگے۔ اسے وہاں بیٹھے ہوئے 15 منٹ ہی ہوئے تھے کہ آسمان پر موجود بادلوں نے انگڑائی لی اور اگلے ہی چند منٹوں میں جل تھل ہو گیا۔ وہ برستے آسمان کے نیچے اکیلی بیٹھی تھی۔ کینوس پر بنی اس کی ادھوری پینٹنگ کو بارش کی بوندوں نے بالکل خراب کر دیا تھا۔ سارے رنگ آپس میں مل کر ایک بھدی سی شکل اختیار کر گئے تھے، لیکن اسے پینٹنگ کی کوئی فکر نہیں تھی۔ جو بھدا پن اس کی اپنی زندگی میں آ گیا تھا، اس کے بعد کوئی بھی چیز اس کے لیے تکلیف دہ نہیں تھی۔ بہت دقت کے ساتھ وہ گھر تک پہنچی تھی اور آگے ماما کا پریشانی سے برا حال تھا۔ کہاں چلی گئی تھی عائشہ؟ میں 101 دفعہ تمہارے نمبر پر کال کر چکی ہوں۔ ماما کے لہجے میں تشویش تھی۔ ماما، میرا فون گاڑی میں پڑا تھا، اس لیے مجھے پتہ نہیں چلا، اس نے بیزاری سے جواب دیا اور خود واش بیسن کی طرف بڑھ گئی۔ اس کے کپڑوں پر بارش کی بوندیں اور کیچڑ کے داغ لگے ہوئے تھے۔ ٹھیک ہے، منہ ہاتھ دھو کر کپڑے چینج کر کے آؤ، موہت کو ڈاکٹر کے پاس لے کے جانا ہے۔ ماما کے فکرمند انداز پر وہ ٹھٹکی۔ کیا ہوا بھائی کو؟ رات سے ٹمپریچر میں جل رہا ہے، آنکھیں سرخ اور برا حال ہے۔ ماما کے لہجے میں تشویش اور پریشانی کے سبھی رنگ تھے۔ آپ نے انکل زکی کو کال نہیں کی؟ عائشہ نے اپنی فیملی ڈاکٹر کے بارے میں دریافت کیا۔ کی تھی، وہ ملک سے باہر ہے۔ تم یہ باتیں بعد میں کر لینا، پہلے چینج کر کے آؤ۔ ماما نے ناگواری سے اسے ٹوکا تو وہ اپنے کمرے کی طرف چل دی۔ اگلے ہی 10 منٹوں میں وہ قریبی پرائیویٹ ہسپتال میں تھی۔ موہت کی حالت واقعی خاصی خراب تھی، اسے فوراً ہی ایمرجنسی میں داخل کیا گیا تھا۔ عائشہ کافی دیر تک ڈاکٹر کے کہنے پر اس کے ماتھے پر ٹھنڈی پٹیاں کرتی رہی۔ اگلے 3 گھنٹوں میں جا کر موہت کی حالت کچھ سنبھلی تھی۔ اس کے ساتھ ہی اس نے گھر جانے کی ضد شروع کر دی۔ وہ اب کافی بہتر محسوس کر رہا تھا۔ السلام علیکم۔ وہ موہت کی ویل چیئر لیے ریسیپشن سے باہر نکل رہی تھی جب کسی نے اچانک ہی اسے مخاطب کیا۔ ارے سکینہ، کیسی ہو؟ موہت کو بڑی بے ساختہ سے خوشی کا احساس ہوا۔ عائشہ بھی بڑے جوش سے سامنے ویل چیئر پر بیٹھی لڑکی سے مل رہی تھی جس کے چہرے پر شناسائی کی جھلک تھی۔ ابا، یہ عائشہ باجی ہیں اور یہ ان کے بھائی۔ سکینہ نے اپنے پاس کھڑے ایک دیہاتی سے بندے سے اپنا تعارف کروایا تو اس نے بڑے پرخلوص انداز سے موہت کی طرف ہاتھ بڑھایا۔ وہ دونوں اب ایک دوسرے کا حال پوچھ رہے تھے۔ ماما، یہ سکینہ ہے جس کا میں اور بھائی آپ سے ذکر کرتے ہیں۔ عائشہ کی اطلاع پر مسز رحیم نے مسکرا کر اس کا حال پوچھا۔ میرا اسی مہینے آپریشن ہے، آپ لوگ دعا کیجیے گا۔ سکینہ کا پورا اعتماد انداز عائشہ کے ساتھ ساتھ موہت کو بھی حیران کر گیا۔ ہاں ضرور، سکینہ آپ کو میرا گفٹ مل گیا تھا نا؟ عائشہ کو اچانک یاد آیا تو سکینہ بری طرح جھیپ سی گئی۔ اس نے فوراً اس بات میں سر ہلایا، حالانکہ اس نے وہ تمام چیزیں اماں کے خوف سے سسٹر ماریا کو ہی دے دی تھی۔ ماما، سکینہ کی آواز ماشاءاللہ بہت اچھی ہے، بہت خوبصورت نعتیں پڑتی ہے۔
मोहित की इत्तला पर मामा मुस्कुराई। वो बारहा उसका जिक्र सुन चुकी थी। हाँ, ये भी डॉक्टर खावर की पेशेंट है जो मेरा भी इलाज कर रही हैं, मोहित ने मजीद बताया। अल्लाह पाक आपको भी सेहत और जिंदगी से नवाजे। अल्लाह के पुरखुलूस अंदाज पर मामा एकदम ही मुतासिर हुई। हाँ बेटा, जब आपका ऑपरेशन हो तो मुझे भी बताइएगा, मैं भी दुआ करूंगी। मामा के नरम अंदाज ने मोहित के साथ साथ आयशा को भी हैरान किया। क्यों नहीं बहन जी, अल्लाह एक मोमिन की दूसरे मोमिन के हक में दुआ जरूर सुनता है। अल्लाह कुम्हार का लहजा उसके हुलिये के बिल्कुल बरअक्स था। उसके लहजे का तवाज़ुन और मतानत उसे लोगों के हजूम में मुनफरिद बनाती थी। हम लोग यहाँ सकीना के कुछ टेस्ट करवाने आए थे, अब हमें इजाज़त। उन्होंने बड़े अच्छे तरीके से उन सब से इजाज़त चाही। सकीना ने दिल ही दिल में शुक्रिया अदा किया कि आज उसके साथ अम्मा नहीं थी, वरना उनकी मौजूदगी में तो वो आयशा और मोहित को मुखातिब करने की गलती नहीं कर सकती थी। आपके साथ मसला क्या है? रामिस उस दिन अचानक ही उनके घर आ गया और वो उसे लॉन में बैठी हुई मिल गई। ब्लू जीन्स पर वाइट टी शर्ट पहने वो खासा हैंडसम दिखाई दे रहा था। आयशा को बेसाख्ता ही माहम पर अफसोस हुआ, जिसने एक मामूली सी बात को जवाज बनाकर अच्छे खासे लड़के को मुस्तरद कर दिया था। क्यों, मैंने क्या किया है? आयशा ने बड़ी मुश्किल से उसके चेहरे से नजरें हटाई। उसे अब पता चला था कि उसके अंदाज में एक मानूस सी शबाहत क्यों झलकती है। दोनों भाइयों की आंखों का रंग और कद काठ बिल्कुल एक जितना था, लेकिन रामिस अपने भाई की निस्बत ज्यादा स्मार्ट था। मुझे महसूस हुआ है कि आप मुझसे छुपती फिर रही हैं, वो उसकी आंखों में झांकते हुए शरारत से बोला। क्यों, मैंने कौन सा तुम्हारा कर्ज देना है जो तुमसे भागती फिरूं? उसने कप में मौजूद चाय का आखिरी सिप लिया। ये तो आपको ही पता होगा कि कौन सा कर्ज देना है। वैसे आप जैसी बेमुरव्वत लड़की मैंने आज तक नहीं देखी। वो सामने वाली कुर्सी संभाल चुका था। आयशा ने सवालिया निगाहों से उसे देखा। मामा इतना ज्यादा बीमार रही, हम दोनों भाई घन चक्कर बने रहे। आपको बताया भी था, मगर मजाल है कि आपने एक कॉल करके भी पूछा हो। उसके शिकवे पर आयशा एकदम शर्मिंदा हुई। आई एम सॉरी, ये वाकई मेरी गलती है, उसने फौरन ही एतराफ़ किया। अब कैसी हैं वो? अब तो वो माशाल्लाह काफ़ी बेहतर हैं। वो मुस्कुराया। लेकिन मैंने तो उन्हें साफ साफ कह दिया है कि फ़ौरन भाई की शादी करें या फिर मेरे बारे में सोचें। घर को एक और खातून की अशद ज़रूरत है। उसकी बात पर आयशा के दिल की धड़कन बेरब्त हुई। चाय लोगे या कॉफ़ी? आयशा ने खुद को संभालते हुए मेज़बानी के फ़राइज़ सर अंजाम दिए। चाय के साथ साथ घर में जो कुछ भी खाने को है मंगवा ले, बहुत भूख लगी है। रामिस की बेतकल्लुफ़ी आज उसे कतन बुरी नहीं लग रही थी। उसने मुलाजमा को चाय लाने को कहा और खुद उसकी तरफ मतवज्जा हुई। आज तो बता दें कि आप उस दिन इतना ज्यादा क्यों रोई थी? रामिस ने उसे छेड़ा। किस दिन? वो भी अनजान बनी। उसी दिन जब मेरे घर के सामने आपने दरिया बहा दिए थे। उसकी आंखों में शोखी थी। कोई फायदा तो हुआ ना? आयशा के मुंह बनाने पर वो कहकहा लगाकर हंसा। आज एक बात तो आप लिख लें कि आखिर में काम आपके मैं ही आऊंगा, इसलिए जो भी बात है सच सच बता दे। रामिस की शरारत पर आयशा का दिल धड़का। उसने बेसाख्ता ही नजरें चुराई। मुझे छोड़ो, ये बताओ कि तुम किन चक्रों में हो आजकल? आयशा ने फौरन ही बात बदलने की गरज से पूछा। मैं तो आजकल बहुत अच्छे, खूबसूरत और नाजुक से चक्कर में आया हूँ। दुआ कीजिएगा कि फिर कहीं घन चक्कर ना बन जाऊं। उसने सामने लॉन में बेफिक्री से घूमते हुए खूबसूरत मोर को देखा। नहीं, इस दफा इंशाल्लाह ऐसा नहीं होगा। आयशा के चेहरे पर एक पुरखुलूस सी मुस्कुराहट उभरी तो रामिस खुले दिल से मुस्कुरा दिया। कहाँ होती हैं वो आपकी मैडम बावरी साहिबा? रामिस का तंज उसे फौरन ही समझ आया। मुझे कोई इल्म नहीं, काफी दिनों से कोई राब्ता ही नहीं हुआ। आयशा ने साफ गोई से बताया तो वो जल के बोला। आजकल फिर किसी बेचारे की शामत आई होगी। अब बेचारे खुद अपनी शामत को दावत दे तो बंदा क्या करे? आयशा ने हंसते हुए तंज किया। बात तो सच है, मगर बात है रुसवाई की। वो अपने कान खुजाते हुए शौकी से बोला। अब खामोशी और सुकून के साथ चाय पियो। आयशा ने उसके सामने पड़ी चाय की तरफ इशारा किया तो वो फौरन ही मतवज्जा हुआ। यह आपने बहुत नेक काम किया है। अल्लाह आपको कोई हैंडसम सा शोहर दे।